अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज हमारा जो टॉपिक है वो गौर से सुनिएगा। यहाँ पर मैंने कुछ बातें करनी है जो कि आप सबके लिए बहुत अहम होंगी शायद। तो भाई आज जो शबाना जी हैं उनके वज़ीर ने मुझसे बात की, जो उनका वज़ीर है, कि भाई क्योंकि शबाना जी तो ये बातें नहीं कर सकती थी ना खुद से, तो उन्होंने अपने वज़ीर से ये बातें मुझ तक पहुँचवाई कि भाई मैं इसलिए इनको शॉर्ट आउट नहीं दे रही थी कि मैं एक बहुत बड़ी यूट्यूबर हूँ, मेरी एक ज़माने में इज़्ज़त है, मैं बहुत फेमस मतलब यूट्यूबर हूँ, मैं बहुत बड़ी ब्लॉगर हूँ। तो एक छोटी सी औरत बैड लैंग्वेज यूज़ करने वाली, उसको अगर मैं शॉर्ट आउट देती तो मेरी इज़्ज़त ज़माने में दो कौड़ी की हो जाती। और ये सब्सक्राइबर जो मुझे सब्सक्राइब करते हैं वो कहते हैं मुझे कि ये औरत इतनी बैड लैंग्वेज यूज़ कर रही है और शबाना जी आपका लेवल नहीं था, इस औरत को शॉर्ट आउट आप दें। तो मैं यहाँ पर शबाना जी के वज़ीर से कहूँगी कि आप मेरी बातें वो गौर से सुने, जो उनके हक़ में रिएक्शन चैनल बना रहे हैं वो मेरी बातें यहाँ पर गौर से सुने कि मैं बैड लैंग्वेज यूज़ करने वाली औरत, मैंने कब कहा है शबाना जी से कि मुझे शॉर्ट आउट दें या मेरे बारे में यहाँ पर आकर बातें करें। मैं जो भी ज़बान यहाँ पर यूज़ कर रही थी मैं तो अपनी बातें करे जा रही थी ना, गलत कर रही थी, सही कर रही थी। शबाना जी से कहें कि कसम खाकर बताएं मैंने कभी उन्हें कोई फ़ोन किया हो, कोई मैसेज दिया हो कि आप मेरी बात करें, अपने चैनल पर आकर मुझे शॉर्ट आउट दें, या मैंने आपके हक़ में इसलिए यहाँ पर वीडियो आकर बनाई है कि मुझे आपसे कुछ शॉर्ट आउट लेने का शौक़ है या कोई लालच में रखती हूँ, तो यहाँ पर आकर मैं लड़ रही हूँ। आप मुझे शॉर्ट आउट दें या अपनी वीडियो में मेरा ज़िक्र करें ताकि लोगों को पता चले कि कमल रिएक्शन कोई आपके हक़ में बात कर रही है। तो मुझे तो ऐसा कोई लालच ही नहीं था शबाना जी से, ना शबाना जी की फैमिली से, ना उनकी बेटी अंबर से। मैं तो सिर्फ़ हक़ और सच की यहाँ पर बात करने आई थी और सिर्फ़ अंबर के लिए आई थी कि एक छोटी बच्ची है, उसके साथ ज़्यादती हो रही है, तो मैं उसके लिए यहाँ पर थोड़ा-सा आकर बोलूँगी। लेकिन मैं शबाना जी से यहाँ कहूँगी कि आप इतनी फ़ेमस हस्ती हैं, आप एक बड़ी व्लॉगर हैं, आप बहुत फ़ेमस हैं ज़माने में, आपके बड़े-बड़े सब्सक्राइबर हैं, आप मिलियन में हैं। तो आपकी जो ये बेटी है अंबर, इसको इस रिएक्शन चैनल पर इस कदर गंदा किया जा रहा था। आपकी बेटी है ना फेमस हस्ती की, मैं तो कोई फेमस औरत भी नहीं, मैं तो एक आम सी घरेलू औरत हूँ, मेरा कोई यूट्यूब चैनल नहीं है। मैंने सिर्फ आपकी बेटी के लिए ये चैनल बनाया था अपनी मर्ज़ी से, आपने नहीं मुझे फ़ोर्स किया था कि कमल आप हमारे लिए कोई चैनल बनाकर मेरी बेटी के हक़ में यहाँ पर बात करें आकर। तो मैंने अपनी मर्ज़ी से ये चैनल यहाँ पर आकर बनाया था। तो आप तो बहुत बड़ी फेमस हस्ती हैं ना, आपके तो बड़े-बड़े सब्सक्राइबर हैं, आप मिलियन में हैं। तो आपकी ये बेटी अंबर है, यहाँ पर ये रिएक्शन चैनल वाली जितनी भी औरतें थी आपकी बेटी को तो इतना ज़लील और ख्वार कर रही थी, जितनी बैड कमेंट आपकी बेटी के लिए आ रहे थे, जितनी बैड बातें ये औरतें आपकी बेटी के लिए कर रही थी, वहाँ से तो मुझे कहीं नहीं लगता कि आप कोई फेमस हस्ती होंगी, आप कोई बड़ी व्लॉगर होंगी, आप मिलियन में होंगी। क्योंकि जिस जो औरत इस कदर फेमस हो उसकी बेटी के लिए यहाँ पर इतनी हद तक आमेज़ बातें की जा रही थी, उसके किरदार पर, उसकी हर उस चीज़ पर लेकर बात की जा रही थी जिससे वो ज़लील हो, जिससे आप फेमस हस्ती ज़लील हों। इस चैनल पर मैंने ये सब देखा था, तो मैंने बात की थी यहाँ पर अंबर की, और इस रिएक्शन चैनल पर जितनी बैड बातें आपकी बेटी के लिए हो रही थी, जिस कदर गंदगी आपकी बेटी पर उछाली जा रही थी, जिस कदर उनसे कीचड़ आपकी बेटी पे डाला जा रहा था, वो औरतें डाल रही थी। तो मेरी जगह अगर कोई और औरत होती, किसी सूरत भी आपकी बेटी के हक़ में यहाँ पर आकर बात ना करती, और अगर करती तो लिमिट में रहकर करती। लेकिन जब मैंने उन लोगों की बातें सुनी ना, तो मैंने कहा यहाँ पर मैं अगर चैनल बनाऊँगी तो मुझे इन औरतों के लेवल पे आने के लिए अपनी लिमिट क्रॉस करनी होगी। और मैं अगर आना चाहती हूँ तो इस बच्ची के दिफा में मैं सब सोच समझ कर इस प्लेटफॉर्म पे आई थी कि मुझे हर चीज़ का सामना करना पड़ेगा और मुझे हार नहीं माननी है। अगर मुझे ये सब नहीं करना तो मैं ये चैनल नहीं बनाऊँगी। तो मैंने सोच कर ये चैनल बनाया था कि मैं यहाँ पर हर उस बैड बात का जवाब दूंगी जो अंबर के लिए की जा रही है। जितना कीचड़ अंबर पे उछाला जा रहा था शायद दुनिया की किसी लड़की पर उछाला जा रहा हो।
میں ایک شریف عورت ہوں، میں ایک گھریلو عورت ہوں، مجھے تو ایسی باتیں کرنی بھی نہیں آتی تھی، لیکن میں نے آپ کی بیٹی کے لیے وہ باتیں کی کہ ان عورتوں کی ریئیکشن چینل کا رخ بجائے امبر کی طرف میری طرف مڑ گیا۔ وہ تمام باتیں جو وہ امبر کے لیے بول رہی تھی، جو گند امبر پہ ڈال رہی تھی، جو گندی گندی باتیں ایسی کہ بندہ شرم سے پانی پانی ہو جائے، وہ امبر کی بجائے مجھ پر کرنے لگی، میرے کردار تک وہ پہنچ گئیں۔ مقیم بھائی کے ساتھ میری تصویریں، میری ویڈیوز ان لوگوں نے بنا لی۔ کیوں بنی؟ کہ میں امبر کے دفاع میں یہاں آ کر اپنی لمٹ کراس کر رہی تھی۔ وہ یہ سب ڈیزرو نہیں کرتی تھی جو میں نے ان کو یہاں پر آ کر کہا۔ یہ سب کیوں کہا؟ کہ کسی طرح امبر پہ جو یہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے نا، یہ بند ہو جائے، اس کی لڑکی کا گھر خراب ہو جائے گا۔ اس کی پہلے ڈیورس ہو گئی ہے، اس کی پہلے ایک منگنی ٹوٹ گئی، اب یہ تیسرا گھر اس کا آباد ہوا ہے، تو یہ عورتیں اس کے در پہ ہیں، اس کے گھر کو نہیں بسنے دیں گی۔ صرف ایز اے انسانیت کے، مجھے کوئی لالچ نہیں تھا امبر سے، میری کوئی امبر رشتہ دار نہیں تھی، صرف ایک انسانیت کے ناطے میں نے امبر کے لیے یہاں آواز اٹھائی۔ تو اس پر آپ نے اپنے وزیروں سے کہا کہ جا کر اس کو بتاؤ کہ وہ بیڈ باتیں کرتی تھی، بیڈ لینگویج یوز کرتی تھی، بیڈ باتیں کرتی تھی، بیڈ لینگویج یوز کرتی تھی۔ تو میں کس کے لیے کرتی تھی؟ آپ کی بیٹی کے لیے۔ میرا ان سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، نہ میری اسما سے تھی، نہ منتہا سے، نہ علی مدر سے، نہ میری عائشہ احمد سے، نہ میری سونو جی سے، جتنی بھی ریئیکشن چینل والی بہنیں، میرے ان سے کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، کوئی جھگڑا نہیں تھا۔ یہ سب باتیں مجھ پہ امبر کی وجہ سے ہوئی نا، کہ میں نے امبر کا اس قدر فیور کیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ عورت تو جب جائے گی یہاں سے جب ہم اس کے کریکٹر پر بات کریں گے، کیونکہ یہ تو ہمیں بولنے نہیں دے رہی امبر کے لیے کچھ بھی، اگر ہم امبر کو ایک کہتے ہیں تو یہ ہمیں 10 سناتی ہے۔ تو یہ سب بیڈ باتیں، یہ بیڈ لینگویج میں نے آپ کی بیٹی کے لیے، آپ کی بیٹی کے دفاع کے لیے، آپ کی بیٹی کو بچانے کے لیے یوز کی۔ تو آج آپ مجھے کہہ رہی ہیں کہ میں بیڈ یہاں پر باتیں کرتی تھی، تو آپ کو یہ اچھا نہیں لگا کہ میں اس عورت کو شارٹ آؤٹ دوں؟ تو آپ نے میرا کیا دیکھا تھا جو میرے لیے آپ نے اتنا سارا سوچ لیا؟ آپ میرے ماضی کو جانتی ہیں، میرے حال کو جانتی ہیں، میرے مستقبل کو جانتی ہیں، آپ کیا جانتی ہیں میرے بارے میں؟ صرف یہ کہ جو میں نے آپ کی بیٹی کے لیے بولا، اگر میں صرف آپ کی بیٹی کو بچانے کی کوشش کی، یہاں پر اتنی گندی گندی باتیں آپ کی بیٹی کے لیے ہو رہی تھی۔ آپ کی بیٹی کو کہا جا رہا تھا اپ ڈاؤن کر کر کے دکھاتی ہے، ملک پیک ہلا ہلا کے دکھاتی ہے، اپنے فیڈر ہلا ہلا کے دکھاتی ہے، اتنی بیڈ لینگویج وہ سامنے والی عورتیں یوز کر رہی تھی آپ کی بیٹی کے لیے، تو مجھے وہی لینگویج یوز کرنی پڑی صرف آپ کی بیٹی کو بچانے کے لیے، کیونکہ اگر میں پیار سے بات کرتی، وہ باز آنے والی عورتیں نہیں تھی۔ آپ لوگوں کے نام انہوں نے اتنے گندے گندے رکھے ہوئے تھے، آپ کو شبو کینچی کے نام سے بلاتی ہیں، آپ کی بیٹی کا نام انہوں نے شیلا کی جوانی رکھا ہوا تھا۔ کتنی غلط غلط باتیں آپ کی بیٹی کے لیے ہو رہی تھی، تو آپ اپنی بیٹی کو بھی چھوڑ دیتی نا، کہ میری بیٹی پہ اتنا گند اچھالا جا رہا ہے، تو میں تو ایک فیمس ہستی ہوں نا، میرا تو ایک زمانے میں نام ہے، میں تو ایک بڑی ولاگر ہوں، میں تو ملین میں ہوں، تو یہ امبر میری بیٹی کیسے ہو سکتی ہے؟ اتنی بیڈ باتیں کی جا رہی ہیں اس کے لیے۔ نہیں چھوڑا نا آپ نے اپنی بیٹی کو، کیونکہ وہ آپ کی بیٹی تھی اور میں آپ کی کچھ نہیں لگتی تھی، اس لیے آپ نے آج اپنے وزیر کو بھیج دیا کہ جا کر کہو کہ میں نے اس لیے شارٹ آؤٹ نہیں دیا، میں نے اس لیے اپنے چینل پر اس عورت کا ذکر نہیں کیا کہ سارا گند مجھ پر آ جاتا، تو آپ مجھے گندا عورت سمجھتی ہیں، یہ گند آپ پر آ جاتا۔ میں نے آپ کی بیٹی کی گندگی ہٹانی چاہی تھی، آپ نے سب گند مجھ پر ہی ڈال دیا۔ میرے پاس تو کوئی ایسی میں نے کوئی حرکت نہیں کی تھی، میری تو کوئی ویڈیو نہیں تھی ان عورتوں کے پاس، وہ تو جو بھی انہوں نے میری ویڈیو بنائی ہے وہ پاگل سے پاگل انسان بھی سمجھ سکتا کہ وہ ایڈٹ کی گئی ہیں۔ میری کوئی ریئل ویڈیو دکھائیں ان سے نکلوا کے میرے پاس کوئی ان کے پاس میری کوئی ریئل ویڈیو ہے، میری کوئی ریئل تصویر ہے، یا میرا کوئی ماضی ایسا شرمناک ہے ان کے پاس جو آپ مجھے نکلوا کے دکھائیں، جو آپ کو مجھ پر بات کرتے ہوئے شرم آ رہی تھی۔ آپ کیونکہ فیمس ہستی ہیں، وہ سب کچھ آپ کی بیٹی کو کہہ رہی تھی، وہ باتیں یوز کر رہی تھی اس پلیٹ فارم پہ کہ جو کوئی شریف آدمی ڈوب مرنے کے لیے مطلب اس کے لیے وہ مقام ہوتا ہے۔ تو میں نے اب آپ کی بیٹی کا گند سارا اپنے اوپر لیا، میرے اوپر وہ گندگی آ گئی جو آپ کی بیٹی کے لیے یہاں پر کی جا رہی تھی باتیں۔ میں نے تو کوئی ایسی ویڈیو نہیں ڈالی تھی نیٹ کے اوپر
میری تو کوئی ایسی ویڈیو ان کے پاس نہیں تھی جو وہ میرے خلاف باتیں کرتی، وہ آپ کی بیٹی کی ویڈیو تھی۔ وہ آپ کو بار بار کہہ رہی تھیں کہ آپ کی بیٹی نے اتنا شرمناک کام کیا، آپ آئے یہاں پر آ کر بات کریں، آپ معافی مانگیں اپنی بیٹی کی غلطی کی کہ آپ کی بیٹی نے یہ سب غلط کیا ہے۔ یہ سب امبر کے لیے بولا جا رہا تھا، میرے لیے کچھ نہیں بولا جا رہا تھا۔ میں صرف امبر کی حمایت لی تھی اور اپنی لمٹ کراس اس لیے کی تھی کہ اس بچی کو مجھے بچانا تھا، اسی لیے یہ عورتیں چپ ہوئی تھیں، ورنہ کوئی چانس نہیں تھا آپ کی بیٹی کو یہ معاف کرتی عورتیں، پتہ نہیں کیا کچھ یہ کر سکتی تھیں، اور اب کریں گی یہ۔ آپ دیکھیے گا آپ کی بیٹی کے لیے کیا کیا یہاں پر باتیں ہوں گی، آپ کے لیے ہوں گی۔ آپ نے تو ایک صرف اور صرف اتنی سی بات کہہ کر اپنا دامن بچانا چاہا کہ سب گندگی کمل ریئیکشن پہ ڈال دوں، لیکن آپ بچ نہیں سکیں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نیتوں کے حال جانتا ہے۔ میں منافق عورت نہیں ہوں، میں منافقت سے کام نہیں لیتی ہوں۔ میں نے اس بچی کے لیے صاف دل سے یہاں پر آ کر بات کی تھی، اس میں نے سخت ریئیکشن صرف اور صرف آپ کی بیٹی کو بچانے کے لیے دیے تھے، کیونکہ وہ انتہائی گری ہوئی باتیں آپ کی بیٹی کے لیے یوز کر رہی تھی، میرے لیے نہیں کر رہی تھی۔ پھر انہوں نے میرے کریکٹر پہ اس لیے بات کی شاید یہ عورت چلی جائے، لیکن میں اس لیے نہیں گئی کہ میرا کوئی آپ کے شوہر سے تعلق ہی نہیں ہے جو میں یہاں پر شرمندہ ہوں گی۔ آپ کی بیٹی کی ویڈیو ان کے پاس ہے، میری کوئی ویڈیو نہیں ہے ان کے پاس۔ آپ کی بیٹی نے وہ ویڈیو لگائی اور انہوں نے اسی وقت اس کو قید کر لیا کیمرے میں کہ ہمیشہ اس ویڈیو کے ذریعے آپ کی بیٹی کو بلیک میل کیا جائے گا۔ تو میں نے ہمیشہ یہی چاہا جتنے دن بھی میں رہی کہ اس بچی پہ سے یہ لیول ہٹ جائے، حالانکہ وہ حرکت آپ کی بیٹی نے کی تھی، لیکن میں مسلسل آپ کی بیٹی کے دفاع میں بول رہی تھی۔ وہ عورتیں مجھے بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ کی بیٹیاں اگر ایسی حرکت کرتی تو آپ کو شرم نہیں آتی، آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں اور پھر امبر کے کردار پہ بات کریں یہاں کر کہ اس لڑکی نے غلط کیا، یہ صحیح کیا۔ لیکن میں مکمل اس بات کو ایک طرف رکھ کے بولتی جا رہی تھی، یہ سوچے سمجھے بھی نا کہ میری بھی کوئی رسپیکٹ ہے۔ میں نے کہا کیا ہوا، میں ایک بڑی عورت ہوں، عمر رسیدہ، میں اس بچی کو اگر بچا لوں گی تو میں اپنے رب کے سامنے سرخرو ہو جاؤں گی کہ میں نے ایک بچی کا بستا ہوا گھر، اجڑتا ہوا گھر بسا لیا، اجڑتا ہوا گھر بچا لیا اور اس بچی کا گھر بسا دیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تمام کا تمام جو گند آپ کی بیٹی پہ ڈالا جا رہا تھا وہ آپ مجھ پر ہی ڈال کر آج کہہ دیں گی کہ میں نے اسی لیے شارٹ آؤٹ نہیں دیا، اس عورت کی زبان خراب تھی۔ تو میں نے تو آپ سے کبھی شارٹ آؤٹ مانگا ہی نہیں، میں تو صرف اور صرف دکھ یہ کیا کہ میں اتنے دن سے بول رہی تھی، آپ نے مجھے ایک لفظ نہیں کہا، 2 دن کی آئی کے لیے آپ نے اتنی ساری باتیں کر دی۔ تو اچھا وہ اچھی باتیں کر رہی تھی، میں گندی باتیں کر رہی تھی، تو میں گندی باتیں کس کے لیے کر رہی تھی؟ کبھی آپ رات کو لیٹ کر سوچئے گا، وہ آپ کی بیٹی کے لیے کر رہی تھی، کیونکہ آپ کی بیٹی کے لیے یہاں گندگی اچھالی جا رہی تھی، آپ کی بیٹی کے فیڈروں پہ بات ہو رہی تھی، آپ کی بیٹی کو ملک پیک پہ بات ہو رہی تھی، میرے اوپر تو ایک بات بھی نہیں ہو رہی تھی۔ آپ کی بیٹی کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، آپ کی بیٹی کے لیے اتنی گھٹیا لینگویج یوز کی جا رہی تھی کہ میں حیران تھی آپ لوگ کس طرح سہ رہے تھے ان باتوں کو۔ آپ ایک دن آن ایئر آ کر یہاں پر نہیں بولی کہ کس کی جرت، کس کی ہمت ہے میری بیٹی کو یہ سب کہا جا رہا ہے۔ آپ کی بیٹی گڑیا نے ایک دن اپنی بہن کے حق میں ویڈیو نہیں بنائی، آپ کی بہو نے نہیں بنائی، آپ فیمس ہستی ہیں نا، آپ آ کر بیٹھتی ہیں، آپ بات کرتی ہیں، ابھی بھی تو آپ کانفرنس کر رہی ہیں نا، آپ اس وقت آ کر کانفرنس کرتی جب آپ کی بیٹی پر یہاں گندگی اچھالی جا رہی تھی، آپ اس وقت گھومنے گئی ہوئی تھی، وہاں بھی آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ اس پلیٹ فارم پہ کیا ہو رہا ہے، لیکن آپ وہاں سے نہیں آئیں تو آنے کے بعد آپ نے کوئی کانفرنس نہیں رکھی اپنی بیٹی کے دفاع میں، مطلب آپ اپنی بیٹی کے حق میں بولنے سے گریز کر رہی تھی، آپ تو اپنی بیٹی کے حق میں نہیں بول رہی تھی، تو پھر آپ مجھ پر کیسے بول سکتی ہیں؟ آپ ایک نئی آنے والی لڑکی کے حق میں بول رہی ہیں، اپنی پیدا کی ہوئی بیٹی کے حق میں اس پلیٹ فارم پہ آ کے بات نہیں کر رہی۔ آپ ایک فیمس ہستی ہیں نا بقول آپ کے وزیروں کے، تو آپ کی تو بات یہاں پر سنی جاتی نا، آپ آ کر یہاں لوگوں سے ریکویسٹ کرتی کہ میری بیٹی کے ساتھ اس پلیٹ فارم پہ کیا ہو رہا ہے، آپ اپنی بیٹی کے دفاع میں نہیں بولی۔ میں حیرت میں ہوں، آپ کیسی ماں ہیں؟ آپ کی بیٹی میری بیٹی کے لیے کوئی ایسی بات کرے میں اسے چیر پھاڑ کے رکھ دوں، میں وہ لمٹ کراس کر دوں کہ کوئی سوچ بھی نہ سکے۔ میں آپ کی بیٹی کے لیے جب لمٹ کراس کر سکتی ہوں نا، تو میں اپنی بیٹی کے لیے کیا کر سکتی ہوں یہ آپ سوچئے گا۔ تو آپ کی تو وہ اپنی پیدا کی ہوئی بیٹی تھی نا، میں اس کی ماں نہیں ہوں۔
मैंने उसे पैदा नहीं किया है, लेकिन मुझे दुख हुआ कि उस मासूम बच्ची पर इस कदर कीचड़ उछाला जा रहा है। चलो उससे गलती हो गई, कोई बात नहीं, ये औरतें तो उसके पीछे बढ़ गई हैं। मैंने इन औरतों को लाइन अप किया, मैंने इतना यहाँ पर आकर स्टैंड लिया कि आपके घर वालों के तमाम नाम इन औरतों से मैंने ख़त्म कराए। क्या क्या नाम थे आपके, इतने गंदे गंदे नाम थे। आपकी बेटी को शीला की जवानी कहा जाता था, आप कोई कह रहा है? नहीं कह रहा ना। आपको शब्बो कैंची क्या, आप शब्बो कैंची हैं। अब मतलब शब्बो कैंची का मतलब क्या है? बहुत जबान दराज औरत। आपको ये लक़ब दिया गया था, आपको एहसास है कि आप फेमस हस्ती, बकौल आपके, आप बहुत बड़ी सेलिब्रिटी, आपके लिए कहा गया शब्बो कैंची, शीला की जवानी। कौन कौन से आपके नाम नहीं रखे गए? आपको उस चटखारा ने रखा पखाना आंटी। इतने गंदे और घटिया नाम आप लोगों के रखे गए। आपके बेटे को शीमेल कहा गया। आप कभी नहीं आई इस प्लेटफार्म पे अपने बच्चों के हक में बोलने के लिए। ये मैं पराई औरत आकर बोली तो आपको आज मैं इतनी बुरी लग रही हूँ कि आप कह रही बैड लैंग्वेज यूज़ करती थी। तो मैं बैड लैंग्वेज यूज़ करने पे मुझे कोई भी शर्मिंदगी नहीं है। मैं एक बच्ची को बचा रही थी, आपको शर्मिंदगी हो रही थी अपनी बेटी को बचाते हुए। मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं हो रही थी अंबर को बचाते हुए, क्योंकि मैंने सोचा मैं एक बड़ी उम्र की औरत हूँ, अगर मेरे पर कोई बात भी करेगा तो कोई मसला नहीं है, मैं हैंडल कर लूँगी। मेरा शौहर कोई मुझ पे ऑब्जेक्शन नहीं उठाएगा। मैं कहूँगी मैं एक बच्ची को बचा रही थी, लेकिन यहाँ आप अपनी सगी बेटी के हक में नहीं बोली और आज आप मुझे अपने वज़ीरों के ज़रिए ये पैगाम पहुंचवा रही हैं। तो आप खुद आकर मुझसे बात करें। आपके वज़ीर को मैं कोई अहमियत नहीं दूंगी, क्योंकि मैं ऐसे वज़ीरों के मुंह लगना नहीं चाहती। मैं क्यों आपके वज़ीरों से बात करूं? मैं क्यों आपके हक में रिएक्शन चैनल वालों से बात करूं? मेरा अपना एक रिएक्शन चैनल है, छोटा है बड़ा है, मेरी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट है। मैंने यहाँ पर आकर आपकी बेटी के हक में बात की, मुझे उस पर कोई शर्मिंदगी नहीं है। मैंने हक और सच पर बात की थी। अगर उन औरतों ने मेरे किरदार पर बात करी तो वो सच नहीं है। आपकी बेटी की बातें सच थी। आपकी बेटी ने वो वीडियो डाली थी, आपकी बेटी ने वो सब करके दिखाया था। जो वो औरतें कह रही थी वो झूठ नहीं कह रही थी। मैंने उन्हें झूठा साबित करने के लिए अपनी इज्जत दांव पर लगा दी कि उनकी हर बात को मैं यहाँ पर झूठा करूंगी। आपकी बेटी अंबर की बहन गुड़िया है। मेरी बेटियां आपकी बेटी की क्या लगती हैं? कुछ नहीं लगती ना। मेरी बेटियों ने भी आपकी बेटी के हक में वीडियो बनाई, वो भी बोली, मेरी बेटियां भी बोली आपकी बेटी के हक में। मेरी बेटियों की वीडियो पे 10,000 व्यूज आए, क्योंकि उन्होंने अंबर के हक में बात की थी और बहुत पॉजिटिव बातें की थी, एक भी बात नेगेटिव नहीं की थी। मेरी बेटियों को अंबर ने ये नहीं कहा कि आप आसमा की वीडियो हटा दें, उसने ये कहा मेरी बेटियों को मेरी वीडियो हटा दें। हमें तो नहीं पता था यूट्यूब के बारे में, हम तो अभी अभी नए नए यूट्यूब पर आए, हमें क्या मालूम कि यूट्यूब पे कोई बात की जाए तो यहाँ पे स्ट्राइक आ जाती है। अंबर इतनी शातिर जहन की लड़की निकली कि अंबर ने मेरी बेटियों को ये नहीं कहा कि तुम आसमा की वीडियो भी हटा दो वरना तुम्हें स्ट्राइक आ जाएगी। उसने अपनी वीडियो हटा दी, मेरी बेटियों को गाइड नहीं किया। उसने ये नहीं सोचा ये लड़कियां मेरे हक में लड़ रही हैं, मैं इनको थोड़ा सा मशवरा दे दूं। तो ये आप लोगों की हकीकत, आज हमें बहुत दुख हो रहा है कि हमने आप लोगों के लिए क्यों इस कदर सच बोला। हमें नहीं बोलना चाहिए था। यहाँ पर आकर गुड़िया आपकी बेटी के लिए बोलती, मेरी बेटियों का क्या हक था बोलने का? सिर्फ हमने इंसानियत के नाते अंबर की मदद की, वरना हमें अंबर ने यहाँ पर आकर कोई मैसेज नहीं दिया था। आपने आकर इस प्लेटफॉर्म पे हमें कोई रिक्वेस्ट नहीं की थी कि हमारे लिए बोला जाए। हम खुद बोल रहे थे, हमें कोई आपसे लालच नहीं था, हमें कोई आपसे शॉर्ट आउट नहीं चाहिए, हमें आपसे कोई भी फेवर नहीं चाहिए, हमें आपके कहने से कोई चैनल पे सब्सक्राइबर नहीं चाहिए। हमारा काम अच्छा होगा, हमें खुद लोग सब्सक्राइबर करेंगे, हम अपनी इज्जत यहाँ पर खुद बनाएंगे। हमने आपके कभी पाँव नहीं पकड़े। आप मेरे ही शहर हैदराबाद में सिर्फ मेरे घर से 2 कदम के फासले पे रहती है। मैं कभी आपके घर नहीं आई रिक्वेस्ट करने के, कभी मैंने आपके लिए कोई तोहफा नहीं लेकर आई, कभी मैंने आपकी कोई चमचागिरी आकर नहीं करी कि मुझे शॉर्ट आउट दे दें। वरना आपके घर को भी मैं जानती हूँ, आप लोगों को जानती हूँ, आपके घर के
काफ़ी लोग मुझे बाज़ारों में मिलते हैं, मार्केट में मिलते हैं, क्योंकि हम एक ही शहर में रहते हैं। हर जगह आपका दामाद मुझे 10 दफ़ा मिला है। आपके घर वो जो औरत आती है जिसको ये लोग बतख कहते हैं, उनके हस्बैंड मुझे कितनी बार मिले। आप मिली, आपकी बेटी मिली, लेकिन मैंने कभी आपको कहा कि मुझे शॉर्ट आउट दे दें, मैं चैनल बना रही हूँ, मुझे फेवर करें? नहीं, मैं यहाँ पर अपनी बेस पर खुद आई हूँ, मुझे किसी ने कोई मजबूर नहीं किया। तो यहाँ पर आकर मेरी बेटियों ने आपकी बेटी की हिमायत की, गुड़िया ने तो नहीं की। गुड़िया को तो कोई दुख नहीं हुआ मेरी बहन पर इतना कीचड़ उछाला जा रहा। मैं भी आकर फेमस यूट्यूबर हूँ, मैं अपनी बहन के हक में यहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखती हूँ। भाई कौन होती हैं आप लोग मेरी बहन पर बात करने वाली? मैं आपको हशर नशर कर दूंगी, लेकिन आप अपने जुमले भी वहाँ बोलती हैं जहाँ पर आपको कोई फ़ायदा हो रहा हो। आपने अपनी बेटी, आपकी बेटी ने अपनी बहन के लिए वीडियो नहीं बनाई। मुझे अफसोस है आप लोगों की सोच पर। आपकी वो बेटी थी ना अंबर, हमारी क्या लगती है वो? हम तो इंसानियत के नाते इस प्लेटफॉर्म पे आके उसकी हेल्प कर रहे थे। हमारा क्या ताल्लुक है? हम उसकी हेल्प में आज गंदे हो गए, हम बैड लैंग्वेज यूज़ करने वाले हो गए। हम अपनी रियल लाइफ में बताएं, आकर यहाँ आप हमारे घर आए, हमारे महल्ले से मुलाकात करें, कोई बताए कि हम यहाँ पर बैड लैंग्वेज यूज़ करते हैं। मैं अकेली थी सिर्फ, ये कितनी थी, मैं डर जाती ना, मैं पीछे हट जाती कि भाई मेरे किरदार तक पर बात आ गई, अब तो हक ही नहीं बनता मेरा यहाँ पर बात करने का। मैंने कहा नहीं, जब बात करनी है तो करनी है। इनकी ऐसी की तैसी न की तो मेरा नाम कमल रिएक्शन नहीं है। आपने मुझे इन बातों का ये जवाब आज अपने मुशीरों वजीरों से दिलाया कि मैं बैड लैंग्वेज यूज़ करती हूँ, मैं गलत बोलती हूँ, मेरा अंदाज़ बयां गलत है, मैं इज्जतदार औरत नहीं हूँ, मेरी तरबियत अच्छी नहीं है, मैं ख़राब औरत हूँ। वाह भाई वाह शबाना जी, सलाम करती हूँ मैं आपकी इतनी अच्छी सोच पर। अभी आप कभी कह रही हैं कि मेरा शौहर अलहाज है, बिजनेसमैन है। आपको पता मेरा शौहर कौन है? आप जानती हैं मेरे बारे में? मेरा शौहर यहाँ सिंध का एक वडेरा है। हम अपने बच्चे पढ़ाने के लिए हैदराबाद शहर में रहते हैं। हमारा एक गांव है टंडोला यार, आई समझ में? हमारी एक रिस्पेक्ट है, हमारी इज्जत है। मेरा शौहर अपने गांव में फैसले करता है। वडेरा बड़ा होता है, एक बिजनेसमैन बड़ा होता है। वडेरे की बीवी बड़ी होगी या बिजनेसमैन की बीवी बड़ी होगी? मैं बड़ी थी, मैं सब कुछ थी, लेकिन मेरे बच्ची के हक में यहाँ आकर इतनी छोटी बन गई कि आप मुझे कह रही हैं जी मैं फेमस औरत हूँ। फेमस यहाँ पर सबको ये कोई बताता नहीं है अपने बारे में, तो आप समझ रही हैं वो कीड़े मकोड़े हैं, वो चींटियाँ हैं। कोई चींटियाँ नहीं होती, कोई कीड़े मकोड़े नहीं होते। आम इंसान भी इंसान होते हैं, वडेरे भी इंसान होते हैं, बिजनेसमैन भी इंसान होते हैं। सबके लिए इंसान को एक जैसी बात करनी चाहिए। हम सोच कर बात करें कि इसका बैकग्राउंड अच्छा तो हम इसके लिए बात करें, ये गरीब है तो इसके लिए हमें बात नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इसकी तो कोई औकात ही नहीं है। ये हम तो फेमस लोग हैं, हम इसको शॉर्ट आउट देकर अपनी इज्जत गंवाएंगे। मैं भी सोचती, मैं एक वडेरे की बीवी हूँ, मेरा मियाँ ज़मींदार है हैदराबाद में, मेरे मियाँ की रिस्पेक्ट है, मैं क्यों इस लड़की के हक में आके बात करूँ? मेरी ये लड़की लगती क्या है? क्या लगती है ये लड़की मेरी? कुछ नहीं लगती ना। मैं फिर भी आई ना, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं थी। मैंने ठीक है अपने शौक़ से ही चैनल बनाया, तो मैं अपने चैनल की हिफाजत करूँगी। मैंने जब इतनी इस चैनल की रुसवाई सही है तो मैं क्यों इस चैनल को ज़ाया करूँगी? मैं इस प्लेटफॉर्म पे आके हर रोज़ बात करूँगी। मैं सिर्फ कहने का मकसद ये कि आपकी सोच ख़राब है कि आप हर किसी को छोटा और बड़ा होने के नाते शॉर्ट आउट देती हैं। आप उसको शॉर्ट आउट देती हैं जो आपके हक में बात वो करे, जो आपको पसंद आए। तो आपको ये पसंद नहीं आया कि आपकी बेटी के ऊपर इतनी गंदगी डाली जा रही थी और मैंने आके आपकी बेटी के हक में बात की? आप कैसी माँ हैं? आप तो मेरे को पता नहीं कितना अच्छा कहती ऑन एयर आकर। आपने तो सारा मलबा ही मुझ पर डाल दिया कि मैं ख़राब औरत हूँ, मैं ख़राब लैंग्वेज यूज़ करती थी, इसलिए मैं फेमस औरत। कैसे इस औरत को शॉर्ट आउट दे के जलील हो जाती? वाह भाई वाह, आप फेमस हैं, हम कीड़े मकोड़े, हम चींटियाँ हैं। आपकी बेटी के हक में आकर बात करी, हमारी बेटी के चैनल पर 10,000 व्यूज़ आए, हमारी बेटी के चैनल पे अस्मा ने स्ट्राइक दे दी। आपकी बेटी हमारे मुसलसल राब्ते में थी। मेरी बेटी को आपकी बेटी ने नहीं कहा कि तुम ये अस्मा की वीडियो हटा दो,
کیونکہ وہ چاہتی تھی میری بیٹی کے چینل پہ اسٹرائک آئے، کیونکہ اس نے دیکھا 10,000 ویوز آ گئے ان لڑکیوں کو. تو کس لیے آ گئے؟ آپ کے حق میں بولا جا رہا تھا. امبر آپ کی برائی نہیں میری بیٹیاں کر رہی تھی، میری بیٹیاں آپ کے حق میں بول رہی تھی. میری بیٹیاں کون سی بیڈ لینگویج یوز کر رہی تھی بتائیں ذرا؟ کتنے پڑھی لکھی بیٹیاں، میری لائر بیٹیاں، حیدرآباد ہائی کورٹ کی میری بیٹیاں وکیل ہیں، کہ کیا میری بیٹیوں نے بیڈ لینگویج یوز کی تھی جو آپ نے میری بیٹیوں کو اسٹرائک منگوا دی اور انہیں مشورہ نہیں دیا؟ ہمیں کوئی پرواہ نہیں، آ گئی تو آگے. صرف ہم آپ کا یہاں پہ ظرف بیان کر رہے ہیں کہ آپ ماں بیٹیوں کا ظرف یہ ہے کہ آپ اپنے چاہنے والے، اپنے پیار کرنے والے سبسکرائبروں سے ایسا سلوک کرتی ہیں. آپ کے حق میں جو بولتا ہے آپ اس کو اس طرح ذلیل و خوار کرتی ہیں. آپ اپنے وزیروں کو آگے کر کے اپنے ریئیکشن چینل جو آپ کے حق میں بناتے ہیں ان کو بھیج کر ہمیں ذلیل کراتی ہیں. آپ کی اتنی طاقت کیسے ہوئی؟ ہم نے آپ کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں کی، آج آپ نے ہمیں کیسے یہ غلط بات کا میسج پہنچا دیا؟ ہمیں بڑا افسوس ہوا اس بات کو سن کر کہ آپ ہمارے لیے یہ رائے رکھتی ہیں. ہم نے آپ کے لیے کتنی قربانیاں دی، آپ نے ہمارے لیے ایسا اتنا چھوٹا سا سوچا، اتنا گھٹیا سوچا. آپ کا یہ لیول ہے، ہمارا لیول یہ ہے کہ ہم نے آپ کی بیٹی کے لیے اپنے اوپر گندگی ڈلوائی. ہمارے کوئی ایسی غلط ویڈیو ان عورتوں کے پاس نہیں ہے. آج بھی آپ کی بیٹی کی وہ ویڈیو ان عورتوں کے پاس محفوظ ہے. نکلوائیں نا اس ویڈیو کو. آپ تو فیمس ہے نا، آپ تو ایک عزت دار ہے، آپ لوگوں کی تو معاشرے میں عزت ہے، ہماری تو بھائی کوئی عزت ہی نہیں ہے. تو وہ ویڈیو نکلوا لیں ان عورتوں سے. وہ تو آپ کو کھلے عام کہہ رہی ہیں کہ ہم اب آپ کے اوپر ویڈیو بنائیں گے، آپ ہمارا کر سکتی ہیں جو کر لیں. ہم نے تو اپنا کیس بھی ختم کرا لیا. اب آپ جانیں اور وہ جانیں، آپ دیکھتے ہیں بھائی کون فیمس ہے اور کون صاف ستھرا، کون بیڈ لینگویج اب سنے گا. مجھے تو وہ اب کچھ نہیں کہیں گی کیونکہ میں امبر کے دفاع میں ایک لفظ بھی نہیں بولوں گی، مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ بھائی میں تو خراب عورت تھی، آپ کو پسند ہی نہیں آئی. تو آپ اپنے وزیروں کے ذریعے مجھے کوئی پیغام پہنچانے کی آئندہ کوشش نہیں کیجیے گا. مجھے جو کرنا ہوگا میں اپنے چینل پر خود کروں گی. آپ کا بھی چینل ہے نا، میں نے تو کبھی کسی وزیر کو نہیں بھیجا آپ کے چینل پر کہ جا کر شبانہ جی کو یہ پیغام دے کر آئیں کہ بھائی وہ ایسا نہیں ایسا کریں. تو آپ کیسے مجھے اپنے وزیروں سے پیغام رسانی کرا سکتی ہیں؟ میں آپ کے وزیروں کو پسند نہیں کرتی. میری اپنی ایک سیلف رسپیکٹ ہے، میرا اپنا ایک چینل ہے، مجھے جو اچھا لگے گا میں وہ کروں گی. تو آئندہ آپ احتیاط کیجیے گا، بس میرا مشورہ آپ کو یہی ہے. اب میں اپنے چاہنے والوں سے ایک ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور میری ویڈیو اچھی لگے تو اچھے کمنٹس بھی کیجیے گا. اور کل ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ.